बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। पिछले चंद दिनों से बाज़गश्त थी अमेरिका के बारे में कि अमेरिका के अंदर एक मुकदमा, बल्कि दो मुकदमात ऐसे हैं जहां पे ये खदशा है कि अमेरिका के बाज़ बड़े खुफिया और सेंसिटिव राज जो है वो फाश हो जाएंगे। ताल्लुक इसका सऊदी अरेबिया से है। चूँकि ये एक थोड़ी मुनफरद किस्म की कहानी थी और इसमें हुकूमत पाकिस्तान के लिए भी बाज़ चीज़ें सोच के लिए मौजूद हैं, इस वजह से मैंने सोचा कि इस टॉपिक पे भी बात कर लीजिए और इसके अलावा हमें कुछ अंदर की कुछ समझ भी लगे कि सऊदी अरेबिया में क्या हो रहा है, मामलात कैसे चल रहे हैं। साद अल जबैरी सऊदी अरेबिया की इंटेलिजेंस के एक टॉप ऑफिशियल, बल्कि उनके आप कह लीजिए कि हेड ऑफ इंटेलिजेंस थे और उनके मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में काम करते थे। और उस वक्त वो जो उनके उस वक्त के वजीर दाखिला थे मोहम्मद बिन नाइफ, उनके राइट हैंड मैन थे, उनके साथ काम करते थे। और अब उन्होंने एक मुकदमा किया है वहाँ पे अमेरिका की एक अदालत में और उसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने एक टीम भेजी थी कनाडा, क्योंकि ये शख्स कनाडा रह रहा है। कनाडा एक टीम भेजी थी जो उनको कत्ल करने के लिए आई थी, लेकिन वो कैनेडियन गालिबन इमिग्रेशन से या कहीं से उन पर कोई नुक्ता उठा और उनको वापस कर दिया गया। और ये उन्होंने कहा जी ये वाक़या उस वक्त हुआ जबकि 2 हफ्ते पहले अंकारा में जो सऊदी एम्बेसी है उसमें जमाल खुशोगी को कत्ल किया गया, उसके टुकड़े कर दिए गए थे। उसके लिए भी टीम इन्होंने भेजी थी और अब मेरे लिए ये टीम आई थी। ये उसने एलिगेशन जो है ये अपने मुकदमे में, जो उसने मुकदमा दायर किया उसमें उसने लगाई। और ये यूनाइटेड स्टेट्स का फेडरल कोर्ट है जिसमें कि उसने मुकदमा दायर किया है और उसने प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को इसमें मुद्दई ठहराया। दावा उन पे ऊपर किया है, मुद्दई खुद है लेकिन दावा उन पे किया है। और ये कहा गया है कि जी ये जो ताल्लुक है इसमें मेरे ऊपर इल्ज़ामात हैं। ये प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ये समझते हैं कि मेरे पास राज हैं वो फाश हो जाएंगे और उसके साथ साथ वो समझते हैं कि मैं चूँकि अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन के करीब बढ़ा रहा हूँ, काम करता रहा हूँ, तो मैं हो सकता है कि अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ उनके ताल्लुकात ख़राब करा दूँ। अब ये कि ये जो मिस्टर अलजबरी है, अलजबरी, ये सऊदी इंटीरियर मिनिस्ट्री में था, वहाँ से ये तरक्की करता करता ऊपर तक पहुँचा। लेकिन जैसे ही हालात बिगड़े तो ये वहाँ से भाग के एग्जाइल में चला गया और अब वो टोरंटो में यानी कनाडा में रह रहा है। अब ये मुकदमा जब वहाँ पे दायर हो गया तो सऊदी हुकूमत तो नेचुरली इसके ऊपर कुछ भी जवाब नहीं देगी जब तक कि मोहम्मद बिन सलमान, चूँकि उनके ऊपर दावा है, तो वो जब तक उनको उनकी एलिगेशंस नहीं बताया नहीं जाता कि आपके ऊपर क्या इल्ज़ामात हैं, तो वो तब जवाब दें। लेकिन ये इल्ज़ामात बताने के लिए मोहम्मद बिन सलमान को अमेरिका में होना चाहिए, वो अमेरिका में है नहीं, लेकिन नेचुरली वो इस काम के लिए तो नहीं जाएंगे। तो इस वजह से फ़िलहाल वो उधर वो जो इल्ज़ामात हैं उनको नहीं पहुंचाए गए। ये अलजबरी जो है इसके पास बहुत सारे राज हैं और राज भी कुछ शाही वहाँ के और कुछ इंटरनेशनल भी हैं, जिसकी वजह से इसका ख्याल है कि इस मोहम्मद बिन सलमान के पास सवाए इसको जान से मार देने के और कोई चारा नहीं। लेकिन बावजूद इसके कि ये कहता है मैंने बहुत सारी, अलजबरी कहता है कि मैंने बहुत सारी इनको यकीन दहानियाँ कराई है, कई ज़रियों से मैंने मोहम्मद बिन सलमान को मैसेजेस दिए हैं कि मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगा, लेकिन वो इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं और वो किसी न किसी तरह सख्ती करके इसको वापस लाना चाहता है। उसके लिए वो मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रहा है और ये हरबे काफ़ी देर से चूँकि इस्तेमाल हो रहे थे और जब ये काम नहीं कर सके हरबे, यानी वो उसको वापस लाने में
कामयाब नहीं हुए, बल्कि उनको कहते रहे कि बताओ कहाँ से तुम्हें पिकअप किया जाए, तुम्हें जहाज़ भेज देते हैं ये, लेकिन वो नहीं आया, अल जबरी नहीं आया। तो सऊदी अरेबिया में शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, नेचुरली उसी के हुक्म से हुआ होगा कि इसके अल जबरी के बच्चे, 2 इसके नौजवान बच्चे और एक इसका भाई, तीनों को उन्होंने अगवा करके तो अपने पास होस्टेज रख लिया है। और कहा यह जाता है कि अब वो बताते तो नहीं है कि हमारे पास हैं, उसका कोई जिक्र नहीं, लेकिन उसकी फैमिली बताती है कि वो सोए हुए थे अर्ली मॉर्निंग या आधी रात, और उस वक्त सरकारी लोग आए हैं आके 40-50 के करीब, और उनको उठा के ले गए हैं। इस तरह अब अल जबरी जो फैमिली है ये फंस गई। अब ये वो कहते हैं कि जी ये जब तक हमारे ये बच्चे नहीं छूटते हमें तो चैन नहीं आएगा, लेकिन ये बच्चे छुड़ाने के लिए गालिबन मोहम्मद बिन सलमान ये सौदेबाजी करेगा कि पहले अल जबरी सरेंडर करे, वो आए, फिर हम बच्चे छोड़ते हैं या उसके भाई को छोड़ते हैं। और उसको ये अंदाज़ा है कि अगर वो अपने आप को पेश करता है तो फिर मोस्ट प्रॉब्ली उसको मार दिया जाएगा। दो 2017 में सऊदी अरेबिया ने भी इस अल जबरी के खिलाफ मुकदमात किए, नोटिस भेजा। पहले उन्होंने एक नोटिस भेजा, इंटरपोल के जरिए इसको पकड़ना चाहते थे, और इंटरपोल को उन्होंने कहा कि जी ये बहुत बड़े बड़े करप्शन के केसेस में मुलव्वस है, लिहाजा जहां भी कहीं दुनिया में है इसको एक्सट्राडिट किया जाए, सऊदी अथॉरिटी के हवाले किया जाए। इंटरपोल ने इस पे ऊपर काम शुरू कर दिया, लेकिन बाद में जब अल जबरी ने बताया कि ये मसला है तो वो फिर समझ गए कि ये एक सियासी मामला है, लिहाजा उन्होंने सियासी मामला समझते हुए इसको खारिज कर दिया। इंटरपोल ने इस पर काम रोक दिया। अल जबरी इतना अहम क्यों है, ये एक सोचने की बात है कि उसके पीछे मोहम्मद बिन सलमान भी लगा हुआ है, अमेरिका भी उसको वापस नहीं भेजना चाहता, कनाडा भी उसका तहफ़्फ़ुज़ कर रहा है। अल जबरी ने एडिनबरा यूनिवर्सिटी से पीएचडी किया हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, और उसके अलावा भी उसके पास जो डिग्रियां हैं वो इंटेलिजेंस रिलेटेड है, जिसकी वजह से ये इंटेलिजेंस का माहिर समझा जाता है। पीएचडी करने की वजह से इसको डॉक्टर साद अल जबरी कहा जाता है, और ये मेजर जनरल के रैंक तक पहुंचा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में, और वहां अपने काम की वजह से ये शहजादा मोहम्मद बिन नाइफ के खास एतमादियों में आ गया और उसका राइट हैंड मैन बन गया। बहुत अरसे तक इसने शहजादा मोहम्मद बिन नाइफ के लिए काम किया, और उसकी वजह से इसका एक ताल्लुक भी बन गया। लेकिन इसी की मेहनत की वजह से शहजादा मोहम्मद बिन नाइफ को भी जो बड़ी शोहरत मिली वो ये कि अल-कायदा के खिलाफ सन 2000 में बहुत सारी कामयाबियां जो मिली सऊदी अरेबिया को और अमेरिका को, उसमें इसी शख्स यानी डॉक्टर साद अल जबरी की ही मेहनत थी, इसी का काम था, और इसके इस सोच से, मेहनत से और इसके काम की लगन की वजह से ये सारे इसके मोतक़िद थे। चुनाचे ये ना सिर्फ अमेरिका बल्कि MI6, कैनेडियन इंटेलिजेंस, ऑस्ट्रेलियन इंटेलिजेंस और CIA, इसके अलावा न्यूजीलैंड, यानी कम से कम 5 मुल्कों की इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो इस पे निसार करती थी, और ये उनके लिए काम करता था, क्योंकि अरबी स्पीकिंग था। अरब वर्ल्ड में, यमन वगैरह में इधर उधर अल-कायदा के बारे में इंफॉर्मेशन, और इसमें बाज़ बड़े ज़बरदस्त अटैक होने वाले थे जो कि इसने रोके, इसने उनके बारे में इंफॉर्मेशन लेकर उनको ख़त्म कराया। लेकिन मसला उस वक्त आया जबकि 2015 में किंग अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ, और उनके जो सौतेले भाई किंग सलमान ये तख्त पे बैठ गए, और उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान को वजीर दिफा लगाया। मोहम्मद बिन सलमान ने वजीर दिफा बनते ही यमन पे हमला करने का और यमन की जंग में शामिल होने का ऐलान कर दिया, अपनी फोर्सेस को गोंद दिया। यहाँ इस मौके पे इस शख्स ने, डॉक्टर साद अल जबरी ने बड़ी मुखालफत की। उसका ये ख्याल था कि हमारे पास एक दफ़ा हम जंग में चले जाएंगे, लेकिन इस जंग से फिर जान छुड़ाने की, निकलने की कोई स्ट्रेटजी नहीं है। अगर हमें फतह मिलती है वो अलग बात है, लेकिन फतह के चांसेस भी कम हैं जैसा कि यमन है, और फिर उसका ख्याल था कि यहाँ पे हम फंस जाएंगे। लिहाजा शहजादे ने उसकी बात नहीं सुनी, और उसकी वजह से फिर ये शहजादा से थोड़ा दूर हट गया और इसको थोड़ा धत्कार दिया गया। 2017 में मोहम्मद बिन सलमान ने एक
آپ کہہ لیجئے کہ ایک انقلاب برپا کیا، آپ کہہ لیجئے کہ ایک تختہ الٹ دیا ایک لحاظ سے، وہ یہ ہے کہ اپنے والد کی رضامندی سے اس نے جو محمد بن نائف تھے، یہ ان کے آپ کہہ لیجئے کہ ہیئر تھے اس کے تھرون کے، یعنی نیکسٹ ان لائن تھے، انہوں نے اس کے بعد بادشاہت سنبھالنی تھی، اس کو ہٹا کے اس نے اپنے آپ کو نمبر 1 بنا لیا، اور اب یہ وارث ہیں اس کے تخت کے، یہ شہزادہ صاحب جو ہے یہ وارث بن گئے ہیں، اور محمد بن نائف جو ہے اس کو اٹھا کے انہوں نے ہٹا کے تو بند کر دیا۔ اب ہوا یہاں پہ یہ کہ اسی کے ساتھ ہی فوراً شہزادہ محمد بن سلمان نے اپنے ہی حکم کے تحت اپنے نیچے ایک نئی کمیٹی بنائی، یا ایک آپ کہہ لیجئے کہ ایک اتھارٹی بنائی، جن کو کہا کہ کرپشن کے کیسز آپ نے دیکھنے ہیں اور ان کو ختم کرنا ہے۔ چنانچہ اس کمیٹی نے فوراً ہی 11 شہزادے اور 4 سٹنگ منسٹر جو تھے ان کو اریسٹ کر لیا، ان کو لا کے ان سے پیسے ویسے بھی نکلوائے اور پھر ان کو اندر بھی بند کیے رکھا۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ آج بھی کئی شہزادے بند کیے ہوئے، جن میں محمد بن نائف وہ بھی بند ہیں، ان کے تمام ایسٹس جو ہیں وہ بھی ضبط ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے اور بھی جو بینک اکاؤنٹس وغیرہ تھے وہ انہوں نے فریز کر دیے، بلکہ پیسہ نکلوا لیا، اور جو بھی اس کے لیے کام کرتے تھے، اس کے قریب تھے جو لوگ، ان کو یا تو فارغ کر دیا گیا، یا جو کوئی بہت قریب تھا تو اس کو پکڑ لیا گیا۔ ڈاکٹر الجبری جو ہے یہ اس وقت وہاں سے بھاگ کے تو ٹورنٹو جانے میں کامیاب ہو گیا، جس کی وجہ سے یہ بچ نکلا، اور چونکہ اس کے تعلقات مغربی دنیا میں بڑے تھے، خاص طور پہ امریکہ کی انٹیلیجنس ایجنسی سے بڑے تھے، لہٰذا اس کو وہاں پہ اس لحاظ سے مدد مل گئی کہ اس کو ان لوگوں نے، ان ایجنٹس نے، CIA کے سینئر آفیسرز نے اس کو پروٹیکشن دی، اور یہ وہاں رہنا شروع ہو گیا۔ اب یہ ہے کہ یہ اس کو چونکہ لانا مقصود ہے، لہذا مختلف ذریعوں سے اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اب ساری چیز یہ ہے کہ اس میں امریکہ کا کیا مفاد ہے؟ امریکہ کا مفاد یہ ہے کہ ایک تو یہ ایک بڑا سینئر سیکورٹی آفیسر ہے، ان کے امریکہ کے بہت سینئر لیول پہ وہ لگا رہا ہے، پھر یہ گو بٹوین رہا ہے، یہ MI6 اور اسی طرح CIA اور سعودی انٹیلیجنس کے درمیان یہ بہت بڑے بڑے واقعات میں ملوث رہا، بہت ساری کوارڈینیشن اس نے کی۔ آج اس کے پاس امریکہ کے راز بھی موجود ہیں، جو اگر یہ باہر اگل دے تو اس میں مسئلہ آ سکتا ہے کہ مغربی دنیا کی انٹیلیجنس کے کئی لوگ جو ہیں، جو بظاہر ان کے چہرے کوئی نہیں جانتا، ان کے نام کوئی نہیں جانتا، وہ ڈسکلوز ہو جائیں، کل کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ان کو مار دیں۔ کچھ آپریشن ایسے کیے ہیں جو کہ دوسرے ملکوں کی حکومتوں کو پتہ نہیں ہے، اور وہ حکومتیں چیخنا شروع کر دیں کہ جی آپ نے ہمارے اندر کیا کیا یہ مسئلے بن سکتے ہیں۔ اس نے القاعدہ کا ایک بومب پلاٹ تھا جو کہ اس سعد الجبری نے اس کے بارے میں اپنے ایک سورس جو کہ اس نے پلانٹ کیا ہوا تھا القاعدہ میں، اس سے انفارمیشن لے کے دی، اور وہ یہاں پہ اس کو برٹش انٹیلیجنس نے اس کو ڈیفیوز کیا، ورنہ امریکہ کے اوپر وہ ایک بومب بلاسٹ کرنا تھا انہوں نے، جس میں کہ بہت بڑا جانی نقصان ہو سکتا تھا۔ اب اس شخص کی جو پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے بچے ریلیز ہو جائیں کسی طرح، امریکی یہ نہیں کرا سکے، باوجود اس کے کہ امریکہ نے کہا کہ یہ ہمارے اصولوں کے خلاف ہے، یہ ہیومن ایک طرح کی ایکسپلائٹیشن ہے، یہ ہیومینیٹیرین ایشو ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن وہ بچے نہیں کروا سکے۔ لہذا جب اس کے بچے نہیں چھڑوائے جا سکے، اس کے بیٹے اور ایک بیٹی اور ایک بیٹا اور ساتھ اس کا بھائی، تو پھر اس نے مقدمہ کیا، کیونکہ یہ اس نے فیصلہ کیا کہ اب میں پبلک میں چلا جاؤں تاکہ محمد بن سلمان کے اوپر پریشر آئے اور وہ اس معاملے میں پھر ڈیفینسو پہ جائے اور یہ کسی طرح اپنے بچے چھڑانے میں کامیاب ہو۔ ابھی تک اس کے بچوں پہ کوئی چارج نہیں لگائے گئے، ان کا کوئی ٹرائل نہیں ہوا، کچھ نہیں، بلکہ ان کے کہنے کے مطابق تو ابھی تک ہمیں اطلاع بھی نہیں دی کہ بچے حکومت کے پاس ہیں اور کس نے رکھے ہوئے ہیں۔ کسی وقت پہ ہو سکتا ہے کہ محمد بن سلمان بچوں کے بارے میں بتائے اور پھر ایک سودے بازی ہو، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ میں محمد بن سلمان اور سعد الجابر جو ہے یہ اب ایک دوسرے کے سامنے مد مقابل آ چکے ہیں، مقدمے میں پھنسے ہوئے ہیں، اور اس مقدمے میں پھنسنے کی وجہ سے اب نقطہ یہ ہے کہ
کہ سعد الجبری جو ہے یہ کوئی نہ کوئی راز اگلے گا. امریکہ کو اس چیز کی فکر پڑی کہ اگر یہ راز اگل دے گا تو ان کے لیے مسئلہ بنے گا. چنانچہ امریکہ نے جو مختلف عدالتیں کینیڈین کورٹس میں تو وہ نہیں کر سکتے تھے جا کے دفاع اپنا، حالانکہ وہاں پہ سعودی عربیہ نے اس کے اوپر کرپشن کے کیسز کیے ہوئے، لیکن جو امریکن کورٹ ہے وہاں پہ امریکہ نے مداخلت کی. جو چیز میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے اپنے عدالتی نظام اور پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے وہ دیکھنے کا یہ ہے کہ اتنا بڑا ملک اور اتنا وہاں پہ انصاف کا چرچا سب کچھ ہے، لیکن انہوں نے عدالت کو یہ کہا کہ جناب اس میں ہمارے اسٹیٹ سیکرٹس نکل آنے کا خطرہ ہے، لہٰذا ہم اس میں اس کی پروسیڈنگس کو روکیں گے، ہم اس میں آپ کو بہت کچھ نہیں مدد کریں گے. اب یہ جو صورتحال پیدا ہوئی تو اس پہ کہیں بھی امریکہ میں کوئی انگلی نہیں اٹھی، لیکن چونکہ اس کا قانون ایسا سچ نہیں تھا تو انہوں نے قانون میں بھی کوئی اپنے ماڈیفیکیشن وغیرہ کر کے تو اس چیز کو یقینی بنایا ہے کہ عدالت میں ان کو کوئی بھی راز وہاں اگلنا نہ پڑے. آج صورتحال یہ ہے کہ الجبری جو ہے وہ بھی پھنسا پڑا ہے، محمد بن سلمان کی جان بھی اٹکی ہوئی ہے، محلاتی سازشیں بالکل سامنے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کیس بار پبلک میں آ چکا ہے اور اس سارے کیس کا معاملہ روک دیا ہے امریکن گورنمنٹ نے، جس نے کہ سیکیورٹی کا نام لے کے اور انہوں نے کہا کہ ہمارے نیشنل جو سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں اس کے لیے بڑا ہارمفل ہو سکتا ہے، سو یہ انفارمیشن ہم کورٹ کو نہیں دے سکتے، لہذا کورٹ فی الحال انتظار کرے، ہم اس کے بارے میں بات کریں گے. نتیجہ یہ کہ لگتا یوں ہے کہ نہ تو الجبری واپس جا سکے گا اور نہ ہی اس کے بچے چھوڑنے کا کوئی انتظام ہو سکے گا، کیونکہ امریکہ نے اپنے مفادات کے لیے اس کیس کو فی الحال رکوا دیا ہے. اگر امریکہ انفارمیشن نہیں دیتا تو پھر لازمی بات ہے کہ یہ شاید کیس ہی آگے نہ چلے. مگر اس میں حکومت پاکستان اور ہمارے عوام کے لیے یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہمارے بھی بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ججز جو ہیں وہ عدالت میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا، افواج پاکستان کا مذاق اڑاتے ہیں، ان پہ طنزیں کستے ہیں، ان کے اوپر بہت بہت بڑے بہتان لگاتے ہیں، اور نتیجہ یہ کہ جو دہشت گرد ہیں وہ اپنی جان چھڑا کے نکل جاتے ہیں اور پھر وہ ہماری قوم کے لیے دوبارہ مصیبت بنتے ہیں، اور جن فوجیوں نے اپنی جانیں دے کے ان کو پکڑا ہوتا ہے ان کے لیے یہ انتہائی ڈیمورلائزنگ ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.